दाढ़ी रखो, दाढ़ी काली होती है तो खूबसूरत लगती है, सफेद हो जाती है तो मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह फरिश्तों से कहता है इसकी दुआ रद्द करने में मुझे हया आती है क्योंकि इसकी दाढ़ी सफेद हो चुकी है। हाँ, जिससे अल्लाह हया करे वो सफेद दाढ़ी वाले लोग होते हैं। ये है दाढ़ी की बरकतें, शर्माओ नहीं। हाँ, और अगर मेरी माएं और बहनें कहे ना कि आप दाढ़ी रखकर कैसे लगते हैं, तो कहा नादान, जिसका कलमा पढ़ते हैं बताओ उनके चेहरे पे दाढ़ी थी कि नहीं थी? है? थी ना दाढ़ी। मैं बात खत्म कर चुका, लेकिन दाढ़ी की बात आई, अगर इजाजत दे तो एक बात कहूं मैं। सब लोग अगर कहेंगे तो बोलूंगा, वरना नहीं बोलूंगा। सब चाहते? हाँ, असल में दाढ़ी का बयान लोगों को थोड़ा सा जरा सा टफ जाता है, क्योंकि वो चाहे मन नमाज पढ़ लेंगे मौलाना, लेकिन दाढ़ी यार कैसे लगेंगे। एक बात कहता हूं, आखिरी कह रहा था लेकिन याद आ गई तो इजाजत लेकर, मेरी तकरीर खत्म, अब ये आपकी तकरीर हो रही है, आपकी इजाजत से। हजरत गरीब नवाज सरकार, हमारे आका सरकार गरीब नवाज, जिसने 90 लाख को कलमा पढ़ाया, एक दिन आप तकरीर कर रहे थे, खिताब कर रहे थे, बहुत तासीर थी गरीब नवाज की आवाज में। तो सरकार गरीब नवाज वास फरमा रहे थे, नसीहत, और आपका उन्वान था जहन्नम का अजाब। जहन्नम के अजाब की बात चल रही थी, इसलिए कि जितने नबी आए हैं वो सब डराने के लिए आए, तो जितने वली बात करते थे सब डराने की बात करते थे, बल्कि हुजूर भी डराने के लिए आए। कुरान कहता है या फअंजिर, कौम को डराओ। हुजूर भी डराने के लिए आए था। ये महफिल लतीफे के लिए नहीं, डराने के लिए ही है। हाँ, तो आप अजाब का जिक्र कर रहे थे, जहन्नम के अजाब का। एक जवान खड़ा हुआ, कहने लगा सरकार ऐ मोइने मिल्लत व दीन, आपने बहुत अजाब का जिक्र किया और मुझे बहुत डर लग गया है। अब मैं चाहता हूं कि जहन्नम से बचूं, मैं चाहता हूं जहन्नम से बचूं। कैसे बचूंगा? बहुत ढेर काम नहीं कर सकता मैं, बहुत ढेर अमल नहीं कर सकता, ज्यादा अमल नहीं कर सकता। कोई एक बात बता दो, शॉर्ट में बताओ एक बात कि मैं इस पे कर लूं जहन्नम से बच जाऊं। अब बुजुर्गों का तरीका है, जितनी अकल उतनी गुफ्तगू, सामने वाले की अकल जितनी उतनी गुफ्तगू। उसने कहा बताओ कि मैं जहन्नम से बच जाऊं। मेरे ख्वाजा ने कहा बेटा दाढ़ी रख ले, इंशाअल्लाह तू जहन्नम से बच जाएगा। उसने कहा हुजूर ये चंद दाढ़ी के बाल बढ़ाना और जहन्नम से बच जाना। फरमाया बेटा तूने लैला मजनू की दास्तान सुनी है? उसने कहा सुनी है। कहा उसमें यह सुना है कि एक दिन मजनू पर जब लैला की मोहब्बत ने गलबा किया तो मजनू लैला लैला करते करते एक दिन जंगल में चला, जंगल में गया, भूखा प्यासा था, बेहोश हो गया, कई दिन तक के नहीं मिला लोगों को मजनू। तो उसके जो सच्चे पक्के दोस्त थे ढूंढते ढूंढते मजनू को जंगल गए, जंगल में देखा तो बेहोश पड़ा था, चेहरे पे पानी मारा, उसको उठाया, और जब वो उठा वो पूछा ओ मजनू क्या हाल बना रखा है तूने, तेरी क्या हालत हो गई है? उसने कहा छोड़ो, लैला की याद ही सब कुछ है, खाना लैला की याद, पीना लैला की याद, सोना सब कुछ लैला की याद ही है, सब कुछ लैला की याद। उसको हर जगह लैला ही दिखती थी। बल्कि बाज बुजुर्गों ने लिखा है मजनू को सबसे पहले जिसने मजनू कहा वो इमाम हसन है। मजनू कहते हैं अरबी में पागल को, दीवाने को, असल नाम कैस था। हजरत इमाम हसन कूफा के जंगल से जा रहे थे, झगड़ा चल रहा था, लड़ाई चल रही थी, लड़ाई चल रही थी किसी मसले पर। इमाम हसन कुछ थोड़ा सा परेशान थे, जंग हो रही थी। मजनू को देखा, कैस को आराम से बैठा हुआ है लैला की याद में। तो इमाम हसन ने कहा मजनू से कहा कैस एक बात बता, खलीफा किसको होना चाहिए? कैस एक बात बता, दो ग्रोह में जंग हो रही है, खलीफा किसको होना चाहिए? कैस ने कहा खलीफा तो मेरी लैला को होना चाहिए। तो आपने हंस के कहा तू भी तो मजनू निकला। तो वो मजनू इतना कबूल हो गया, तू तो पागल ही है, इतना मोहब्बत का गलबा है कि वो कहता है कि खलीफा की औरत कोई खलीफा हो नहीं सकती, लेकिन इश्क जो था उसको हर दिखती थी। तू तो मीरा मजनू निकला, मजनू तू वही
اور پھر مجنو ہی کہنا شروع کیا. لیکن کہ وہ سمجھ گئی. اور سارے قصے پھر اسی پر ہو گئے. وہ مجذوب تھے حضرت قیس, وہ مجذوب تھے. لیکن بہرحال داستان ہے تو ہے یہ داستان, داستان ہے تو داستان حیات لے کے چلو, کائنات لے کے چلو, چلو تو سارے زمانے کو ساتھ لے کے چلو. اب ہم بھی آپ ہی کے ساتھ ہیں. تو سر غریب نواز نے فرمایا تو نے سنا مجنو کی داستان؟ کہا وہ لیلا ہی لیلا کرتا تھا. کہا ہاں. اس کے دوست تو پہنچے, کہا کتنے دن ہو گئے کھایا پیا نہیں مجنو, کچھ کھا. کہا کچھ کیا کھاؤں؟ کہا بیٹھ دعا کر, ہم تیرے لیے جانور کا شکار کریں گے جنگل میں. دیکھو سچے دوست تھے. جنگل میں تیرے لیے جانور کا شکار کریں گے, دعا کر کوئی جانور ہاتھ آ جائے تو پھر بھونیں گے, تجھے بھی کھلائیں گے, ہم بھی کھائیں گے. خدا کا کرنا خلوص تھا, سچا دل تھا. دوست نکلے, اور جب نکلے تو ہرن کا بچہ ہاتھ لگ گیا. ہرن کا بچہ سب سے لذیذ گوشت ہرن کا ہوتا ہے. اسی لیے میرے امام نے بھی کہا کباب آہو میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے. یعنی اگر جانوروں میں اعلیٰ کوالٹی کا گوشت کوئی اور ہوتا تو امام احمد رضا اس کا ذکر کرتے, لیکن یہ آہو پر آ کر رکنا اس بات کی, لیکن آپ پکڑنا نہیں, اس کی اجازت نہیں ہے. یہ آپ سمجھ لے, آپ یہ نہ سمجھے کہ ہاں ورنہ مسائل ہوں گے بھائی. یہ سب نہیں کرنا, جو منع ہے وہ منع ہے, ٹھیک ہے. ہاں قانون کا پالن ہمیں کرتے رہنا چاہیے. ہاں بہرحال کہہ رہا تھا کہ اس دور کی بات ہے جب پابندی نہیں لگی تھی. اب وہ ہندوستان نہیں تھا یار, وہ تو بغداد مولا کی زمین تھی. ادھر کی بات ہے, یہ عرب کی بات ہے, اپنے انڈیا کی بات نہیں. وہ برسوں پرانی بات, بہت پرانی بات. وہ کہا کہ ہرن کا بچہ ہاتھ لگ گیا. ہرن کا بچہ ہاتھ لگا, یہ پکڑ کے لائے. بہت خوبصورت لگتا ہے ہرن, چلے تو خوبصورت, آنکھیں ایسی ایسی کرتے تو خوبصورت, اور چوکڑی بڑھتا ہے تو خوبصورت. بڑا حسن ہے اس کے پاس, ہرن کے پاس دبلا پتلا سا وجود ہوتا ہے اس کے اندر. تو پکڑ کر کے لائے اور کہا مجنو ہماری خواہش ہے یہ تیرے ہاتھ سے ذبح کر تاکہ تیرا دل بہلے, تو ذبح کر, ہم پکا کر کے ابھی بھون کر لا کر دیتے ہیں. مجنو نے چھری لی. اب یہ بات کون بیان کر رہا ہے؟ غریب نواز. یہ جو میں نے بیچ میں کہی ہے نا وہ تشریحاً اور سمجھانے کے لیے کہی ہے, اصل واقعہ تو غریب نواز نے بیان کیا. غریب نواز فرماتے ہیں کہ مجنو نے چھری لی, ہرن کے بچے کی گردن پہ چھری رکھی, اور جیسے مجنو چلانا چاہتا تھا مجنو کا ہاتھ رک گیا. چھری اٹھائی, ایک سرد آہ کھینچی اور کہا یارو اگر مجھ سے پیار ہے اس کو چھوڑ دو, اس کو چھوڑ دو, اس کو. انہوں نے چھوڑ دیا, وہ چوکڑی بھرتے ہوئے بھاگ گیا. او مجنو اتنے دن سے بھوکا تھا, کیا شکار ہاتھ لگا تھا, ارے کاٹتا بھونتے, تو بھی مزے سے کباب کھاتا, ہم بھی کھاتے. کہا تم سے زیادہ بھوک مجھے لگی ہے نا, تم سے زیادہ بھوک مجھے لگی نا, اس کا احساس مجھے ہے, تمہیں بھی ہوگا. لیکن میں نے کیوں نہیں کاٹا پتہ ہے؟ میں کاٹنا چاہتا تھا. ہرن کسے برا لگا, ہرن کھانا کسے برا لگا, لیکن جیسے اس کی گردن پہ میں نے چھری رکھی, ہرن کی آنکھوں پر میری نظر پڑ گئی, ہرن کی آنکھوں پر میری نظر پڑ گئی. یارو جس کی آنکھیں بالکل ہو بہو میری لیلا کی آنکھوں کی طرح خوبصورت ہو, جس کی آنکھیں میرے یار کی آنکھوں کی طرح خوبصورت ہو, میرے عشق نے اجازت نہیں دی کہ میں اس کی گردن پہ چھری چلا دوں. غیرت عشق نے کہا بھوکے رہ لیں گے, لیکن جس کی آنکھیں یار کی آنکھوں سے ملتی ہے اس پر چھری نہیں چلائیں گے. غریب نواز جوان سے کہتے ہیں نادان, یہ لیلا مجنو کی محبت کی حقیقت کیا ہے. یہ اللہ نے اپنے محبوب محمد الرسول اللہ سے کسی سے
کی وجہ سے لیکن تیرے چہرے پہ داڑھی ہوگی. حضور کے چہرے کی طرح چہرہ بنا لے, ان کے صدقے میں تو جہنم سے بچ جائے گا. تو آج میں کہنا چاہتا ہوں توبہ کر لو.